अस्सलाम वालेकुम नाजरीन मोहतरम, एक खौफनाक डकैत बनने वाले किरदार चिराग बाली की कहानी का ये दूसरा हिस्सा है। दोस्तों, जैसा कि हमने आपको पिछली वीडियो में बताया कि 1962 को चिराग बाली गिरफ्तार हुआ और उसको उम्र कैद की सज़ा सुनाई गई। आगे की कहानी क्या है जानने के लिए वीडियो को मुकम्मल देखिए। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर कीजिए, और अगर आप इस वीडियो के बारे में अपनी राय का इजहार करना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स का इस्तेमाल कीजिए। नाजरीन, चिराग बाली जेल में ही था कि पाकिस्तान और भारत में 1965 की जंग छिड़ गई। तो इस मौका पर चिराग, जो जेल में तमाम कैदियों का सरदार बन चुका था, उसने अपने दर्जनों साथियों समेत रजाकाराना तौर पर महाज जंग पर जाने के लिए हुकूमत से इजाज़त तलब की, लेकिन हुकूमत ने उसे इजाज़त देने से इनकार कर दिया। बहरकैफ चिराग ने उस हुक्मनामे पर खामोशी अख्तियार की और जेल की फ़िज़ा में ही सांसें लेने लगा। नाजरीन, जेल में चिराग ने पश्तो ज़बान भी सीख ली और इस अरसा में वो जिस जेल में भी जाता वहाँ का बेताज बादशाह बन जाता और जेल में चिराग बाली का ही राज होता। यहाँ तक कि जेल का अमला भी उससे भरपूर तामुन करता। वो अमले के जरिए ही अपने दोस्तों और अजीज़ों से राब्ते में रहता, वहीं से पैगाम भेजता और मुतलका बंदे का काम हो जाता। उस दौर में पाकिस्तान की एक फिल्म बगावत बनी, जिसकी शूटिंग खुशाब के पहाड़ी इलाकों में की गई। उस फिल्म वालों को घोड़ों की ज़रूरत पड़ी तो उन्होंने चिराग के भाई गुलजार बाली से राब्ता किया। जब गुलजार ने यह बात चिराग तक पहुंचाई तो उसने अपने बहुत से घोड़े फिल्म वालों को देने का हुक्म दिया, और साथ ही चिराग बाली की मशहूर व मारूफ सफ़ेद घोड़ी भी अदाकार अकमल और फिल्म के हीरो सुधीर को तोहफे में पेश की गई। नाजरीन, जेल में चिराग को जब 9 साल गुजरे तो 1971 में चिराग के भाई को मुखालफीन ने कत्ल कर दिया। चिराग ये बात सुनकर आग बगोला हो गया और जेल से फरार होने की मंसूबाबंदी बनाने लगा, और बिल आखिर कुछ दिनों की हिकमत अमली के बाद चिराग बाली मियाँ वाली जेल तोड़कर फरार हो गया। उसके फरार होने की खबर ने एक तरफ तो पूरे पंजाब में हलचल मचा दी, तो इसके साथ दूसरी तरफ चिराग के दुश्मनों और मुखालिफिन की नींदें भी उड़ा दी। मफरूर होने के बाद चिराग ने अपनी बीवी और बेटे को नवाब अकबर बुगटी के यहाँ पहुँचा दिया और ख़ुद भी कुछ अर्सा वहाँ टिका रहा। फिर कुछ दिनों बाद सर पर कफन बांधा और खुशाब की हदूद में दाखिल हो गया। ये वो दौर था जब चिराग बाली चुन चुन कर अपने दुश्मनों को कत्ल कर रहा था। और दोस्तों, मज़े की बात यह कि चिराग बाली अक्सर कत्ल की वारदातें सोमवार के दिन करता था, और जब सोमवार का दिन आता तो हडाली शहर के लोग दुआएं मांगते कि अल्लाह करे आज का दिन खैरियत से गुजर जाए। हर सोमवार को चिराग आता, किसी न किसी की जान लेता और फिर रूपोश हो जाता। उन हालात में बहुत से दूसरे लुटेरों और चोरों ने भी अजीब काम करना शुरू कर दिए और आते जाते को लूट कर चिराग का नाम करके चले जाते। एक दफा ऐसा ही वाकया हुआ कि कुछ लोगों को चोरों ने लूटा और चिराग का नाम कर दिया, तो वो चिराग बाली को कोस रहे थे कि अचानक वहां से चिराग का गुजर हुआ। जब उसने अपना नाम सुना तो कहा कि तुम चिराग बाली को गालियां क्यों दे रहे हो? तो जवाब मिला कि उसने हमें बर्बाद कर दिया। इस बात पर चिराग बाली ने उन चोरों का पीछा किया और उन लोगों का सारा माल असबाब वापस दिलवाया, और साथ कहा कि मैं चिराग बाली हूँ और मैं गरीबों को कभी नहीं लूटता। नाजरीन, ये कि चिराग बाली मफरूर था और पुलिस के साथ उसके गाय बगाए मार के चल रहे थे, लेकिन हर बार ही वो पुलिस को धोखा देने में कामयाब हो रहा था। जुलाई 1972 में चिराग बाली अपने एक दुश्मन खादिम हुसैन बाली की तलाश में हडाली शहर आया। उसकी आमद की खबर खादिम को भी मिल चुकी थी, लेकिन उस वक्त खादिम के साथ सिर्फ 2 ही आदमी थे, जबकि चिराग अपने दर्जनों साथियों समेत खादिम को शहर में दौड़ा रहा था। आखिर जब चिराग खादिम के सर पर आन पहुंचा तो खादिम ने अपने साथियों समेत हडाली के पुराने लारी अड्डा पर जो मस्जिद है उसमें जाकर पनाह ली। मस्जिद में पनाह के बावजूद चिराग ने उसे मारने के लिए मस्जिद को घेरे में ले लिया और मस्जिद पर फायरिंग शुरू कर दी। खादिम ने भी जान बचाने के लिए आगे से फायर करने शुरू कर दिए। इस तरह सरगोदा मियाँ वाली रोड बंद हो गया और कई घंटों की कोशिश के बावजूद ना तो चिराग मस्जिद के अंदर जा सका और ना ही खादिम बाहर निकल सका। इस गोलियों की बारिश में शहर के लोगों ने चिराग को बारहा मना किया,
دیا کہ وہ ایسا کام نہ کرے اور اللہ کے گھر کی توہین نہ کرے، لیکن چراغ باز نہ آیا اور بالآخر اس نے مسجد کو آگ لگا دی، جس سے مسجد کا کچھ حصہ متاثر ہوا، لیکن مجموعی طور پر نہ خادم کو کچھ ہوا اور نہ ہی مسجد کو۔ کہتے ہیں کہ جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے، تو یہی ہوا کہ اس بے حرمتی کے دوران چراغ کی ٹانگ میں گولی لگ گئی اور اس زخم کی وجہ سے اسے میدان چھوڑ کر بھاگنا پڑا۔ ناظرین، مسجد کی بے حرمتی کے بعد چراغ کو کہیں سکون نصیب نہ ہوا اور اس کی زندگی پر کالی گھٹائیں چھانے لگی۔ انہی دنوں میں گورنر پنجاب غلام مصطفیٰ خار سرگودے کے دورے پر آئے تو کچھ مقتولین کے ورثاء گورنر کے سامنے پیش ہو گئے اور چراغ کی گرفتاری کا مطالبہ کر دیا۔ لوگوں کی شکایات سن کر گورنر پنجاب نے ڈی ایس پی سرگودہ سید باقر شاہ کو چراغ اور اس کے ساتھیوں کی زندہ یا مردہ گرفتاری کی ہدایات جاری کر دی اور حکومت کی طرف سے چراغ کے سر کی قیمت 25,000 روپے نقد اور 2 مربع اراضی طے کر دیے گئے۔ ناظرین، ڈی ایس پی باقر شاہ نے حکومت سے خصوصی اختیارات مانگے جس پر اسے اجازت مل گئی۔ اس کے بعد باقر شاہ نے بااعتماد ٹیم تشکیل دے کر چراغ پر ریڈ کرنا شروع کر دیے، لیکن چراغ بالی کے پاس جدید اسلحے کے بہت سے ذخائر تھے، جس کی وجہ سے پولیس کو ہمیشہ ہی ناکامی کا سامنا کرنا پڑا۔ مارچ 1973 میں پولیس نے ایک خاص اطلاع پر جب چراغ کے مورچہ پر چھاپا مارا تو چراغ وہاں سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا، لیکن وہاں سے اسلحے کا ایک بہت بڑا ڈیپو اور درجنوں کی تعداد میں پولیس کی وردیاں برآمد ہوئیں، جو پہن کر وہ اکثر اوقات پولیس کی حالت میں ڈاکے ڈالتا تھا۔ الغرض یہ کہ اس تمام عرصے میں چراغ کبھی سرحد تو کبھی بلوچستان اور کبھی پنجاب کے علاقوں میں پھرتا رہا اور کبھی کبھار تو وہ افغانستان بھی چلا جاتا، اچانک اپنے علاقے میں وارد ہوتا، تھرتھلی مچا کر 1-2 قتل کر کے پھر غائب ہو جاتا۔ آخرکار ہوا کچھ یوں کہ جون 1973 میں چراغ بالی اپنی بہن کے ساتھ، جو اس کا کھانا پکانے کے لیے اس کے ساتھ رہتی تھی، پشاور سے افغانستان فرار ہونے والا تھا کہ پشاور پولیس نے اسے ڈرامائی طور پر گرفتار کر لیا اور اس کی اطلاع فوراً پنجاب پولیس کو کر دی۔ پشاور پولیس نے چراغ بالی کو باقر شاہ ڈی ایس پی سرگودہ کے حوالے کر دیا اور سخت ترین سیکورٹی میں سرگودہ پولیس چراغ بالی کو لے کر پشاور سے سرگودہ روانہ ہوئی اور ساتھ ہی گورنر پنجاب کو اطلاع دے دی گئی۔ ناظرین، چونکہ چراغ کی گرفتاری پر کئی پردہ نشینوں کے نام منظر عام پر آنے کا خدشہ تھا، اس وجہ سے اسے جیلی پولیس مقابلے میں مارنے کا فیصلہ کیا گیا اور اس طرح ڈی ایس پی سید باقر شاہ نے چراغ بالی کو ہتھ کڑی اور بیڑیوں سمیت ضلع خوشاب کے علاقہ کٹھا کی پہاڑیوں میں گولی مار کر ہلاک کر دیا۔ اس کی لاش کو جب پوسٹ مارٹم کے لیے سول ہسپتال خوشاب پہنچایا گیا تو لوگوں کا جم غفیر چراغ کو ایک نظر دیکھنے کے لیے امڈ آیا اور یوں تقریباً 25 سال تک جرائم کی دنیا کے بے تاج بادشاہ اور پنجاب بھر میں خوف و دہشت کی علامت اور مجموعی طور پر 35 سے زائد افراد کے قاتل چراغ بالی کا دور اپنے اختتام کو پہنچا۔ دوستو، اس کے ساتھ ہی ہماری ویڈیو مکمل ہوئی۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر کریں اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکیں۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔